अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। मोहम्मद इकबाल खान एडवोकेट, इकबाल एडुकेशन सर्विसेज। आज का जो हमारा लीगल लेक्चर है वो है इंडियन हस्बैंड्स गॉड पाकिस्तानी सिटीजनशिप। कि इंडियन हस्बैंड, पाकिस्तानी खवातीन के इंडियन हस्बैंड ने पाकिस्तान की शरीयत हासिल कर ली। कैसे कर ली? देखिए, कानून के हवाले से अगर हम देखते हैं कि कानून इसके बारे में जो वो कानून तो ये कहता है कि कोई पाकिस्तानी मर्द अगर किसी फॉरेन लड़की से शादी करता है तो उसको शहरियत मिल जाएगी, लेकिन अगर कोई मर्द करता है पाकिस्तानी लड़की से तो उसको शहरियत नहीं मिलेगी। लेकिन आज की हम एक लेटेस्ट जजमेंट है सिंध हाई कोर्ट के डिवीजनल बेंच की ये एक फैसला है जो अभी लेटेस्ट 5/3/2024 को ये जजमेंट आई है, कोर्ट ने अनाउंस किया है, जिसके मुताबिक सेक्शन 10(2) है। अगर हम देखते हैं पाकिस्तान सिटीजनशिप एक्ट का सेक्शन 10 सबसेक्शन 2 है, वो ये कहता है अगर पाकिस्तानी मर्द किसी गैर मुल्की खातून से शादी करता है तो उसको पाकिस्तान की शहरियत दी जाएगी। वो अप्लाई कर सकती है पाकिस्तान की सिटीजनशिप के लिए और उसको पाकिस्तान की शहरियत मिलेगी। ये कानून है। अब उसमें से ऐसा हुआ, उसके लिए ये कहा गया है कि अगर कोई पाकिस्तानी लड़की किसी गैर मुल्की लड़के से शादी करती है तो उस मर्द को पाकिस्तान की शरीयत नहीं मिलेगी। अब इस तरीके से बहुत सी पाकिस्तानी लड़कियों ने इंडियन लड़कों के साथ शादी की और उन्होंने अप्लाई की पाकिस्तान की सिटीजनशिप के लिए और उसको रिजेक्ट कर दिया गया, किसी को जेल में डाल दिया गया, किसी को डिपोर्ट कर दिया गया। अब उन्होंने ये 5 पिटीशन थी एक साथ जो कि फाइल हुई और उसमें यह कहा गया कि इनको भी पाकिस्तान की शहरियत दी जाए। अगर लड़की को दी जा सकती है, पाकिस्तानी मर्द अगर लड़की के साथ करता है तो उसको शहरियत दी जा सकती है, तो इस हिसाब से लड़के को भी, हस्बैंड को भी दी जाए। ये पिटीशनें थी। देखिए, ये 5 पिटीशनें थी जो अभी सिंध हाई कोर्ट ने इसको डिसाइड किया है। पहली पिटीशन जो थी वो CP 715 है 96 की, और जो कि अनिला वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान है। और दूसरी जो पिटीशन है वो है 157296 है जो कोई नीलोफर सुमार की है वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान है। तीसरी पिटीशन थी 225196 की, जैनब वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की। और इसके अलावा नेक्स्ट जो पिटीशन थी वो 1415 है, नजमा बानो वर्सेस गवर्नमेंट पाकिस्तान। और इसके अलावा जो 5वीं पिटीशन थी 7015 2021 है, सूफिया वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की। अब सिंध हाई कोर्ट ने इस पर एक फैसला दिया है, अभी लेटेस्ट जो जजमेंट दिए, और उसमें यह कहा गया है, अगर हम थोड़ी सी इसके जजमेंट की डिटेल में अगर हम जाते हैं, ये कहा गया है कि जो हमारा सिटीजनशिप का कानून है वो 1951 का कानून है। 1951 का कानून है, उसका सेक्शन है 10 सबसेक्शन है 2 है, और ये उस वक्त का कानून है जब पाकिस्तान का 1971 का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था, पाकिस्तान का आइन उस टाइम नहीं बना था। ये उस टाइम का ये एक कानून है। और उसके बाद अगर हम देखते हैं इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑफ द सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स है अक़वाम मुत्तहिदा का, पाकिस्तान उसका भी सिग्नेटरी है, जिसमें मियाँ बीवी के हकूक़ के बारे में कहा गया है कि उनको राइट मिलेगी। उसका आर्टिकल 23 है, वो भी इसी फैमिली को डील करता है कि इसके हिसाब से कि फैमिली क्या होती है और फैमिली को क्या हकूक दिए जाएंगे। पाकिस्तान का आइन अगर हम देखते हैं आर्टिकल 25 है, 25 है पाकिस्तान आर्टिकल उसका, पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन 71 का, उसका आर्टिकल 25 है। आर्टिकल 25 जो देता है वो इक्वल राइट देता है तमाम पाकिस्तान के शहरियों को, चाहे मर्द है या औरत है, औरत और मर्द दोनों को बराबर के हकूक जो है वो मुहैया करता है। और ये कहता है कि मर्द या औरत कानून के हिसाब से बराबर है, उनके राइट जो है वो बराबर है। अब इसी तरीके से पाकिस्तान का आर्टिकल 35 है जो फैमिली के बारे में है, शादी, फैमिली, माँ और बच्चे की प्रोटेक्शन के बारे में है, उसको प्रोटेक्ट करता है। अब कोर्ट ने ये कहा जो सेक्शन 10 सबसेक्शन 2 है सिटीजन एक्ट का, वो एक डिस्क्रिमिनेटली लॉ है, कानून है, और उसमें कोई ये वजाहत भी नहीं की गई कि अगर पाकिस्तानी मर्द किसी फॉरेन लड़की से शादी करता है उसको तो शरीयत दे दी जाती है, मगर अगर कोई पाकिस्तानी लड़की किसी फॉरेनर से शादी करती है तो उसको शरीयत क्यों नहीं दी जा सकती। अब इससे पहले अगर हम देखते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने पहले ही इस सेक्शन 10 सबसेक्शन 2 को वायलेटिव करार दे दिया है, पाकिस्तान के आर्टिकल 25 के खिलाफ करार दे दिया है, जो कि एक PID रिपोर्टेड केस है, PID 2016 लाहौर पेज 857 है, जो कि रुखसाना बीबी वर्सेस गवर्नमेंट पाकिस्तान था, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट ने
اس کو شہریت دے دی تھی اور اس کو خلاف قانون قرار دیا تھا اور آرٹیکل 25 کے خلاف قرار دیا تھا. اسی طریقے سے پشاور ہائی کورٹ نے بھی سیکشن 10 کا سیکشن 10(2) کو بھی اس کو بھی وائلیٹو قرار دے دیا تھا اور اس بیس پر جس نے شہریت کلیم کی تھی اس کو شہریت دے دی گئی تھی. اور جو کہ ریٹ پٹیشن تھی 1536/2023, یہ ان رپورٹڈ کیس ہے, پشاور ہائی کورٹ تھا. اب اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں فیڈرل شریعت کورٹ نے بھی اس سیکشن 10(2) کو اسلامی اصولوں کے خلاف قرار آلریڈی دے دیا ہے, 2008 میں دے دیا تھا. اور گورنمنٹ کو یہ ہدایت کی تھی کہ آپ لیجسلیٹر کو یہ ہدایت کی تھی کہ آپ لیجسلیٹر اس میں باقاعدہ قانون سازی کریں, اس میں امینڈمنٹ کریں. یہ خلاف قانون ہے کہ آپ ایک طرف پاکستانی عورت کے ہسبینڈ کو تو نہیں دے رہے, پاکستانی مرد کی بیوی کو شہریت دے رہے ہیں, تو یہ ڈسکریمنیٹری ہے, مرد اور بیوی کے حقوق کے منافی ہے, ڈسکریمنیٹڈ, جو کہ یہ رپورٹڈ کیس ہے فیڈرل شریعت کورٹ کا PLD 2008 FSC پیج 1 ہے, جو کہ سو موٹو کیس تھا 1/K تھا, جس میں اس کو وائلیٹو اور کہا گیا کہ اس کو امینڈ کرو. اب یہ جو لیٹسٹ جو ہم ابھی آپ کو بتا رہے 5 جو ہے مارچ 2024, ابھی لیٹسٹ کچھ دنوں میں یہ جو ججمنٹ آئی ہے, اس میں سندھ ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ نے کلیئرلی یہ 5 جو پٹیشنیں تھیں ان کو یکجا کیا تھا اور 5 پٹیشنوں کی سماعت ہوئی تھی, اور سماعت ہونے کے پوری ایک ڈیٹیل ججمنٹ دی ہے جس میں ریزنز بھی دی ہوئے, وجوہات بیان کی گئی ہیں, اور ان پٹیشنوں کو الاؤ کیا ہے. اور جو کہ پاکستان کی خواتین نے فائل کی تھی کہ ہمارے ہسبینڈ انڈین ہیں, ہمارے انڈین ہسبینڈ کو پاکستانی شہریت نہیں دی جا رہی, کسی کو جیل میں ڈالا تھا, کسی کو ڈیپورٹ کر دیا تھا. اور اس طریقے سے یہ پٹیشنیں تھی 1996 کی تھی, جو کہ 3 پٹیشن 2096 کی ابھی تک پینڈنگ میں تھی, 2004 کی تھی اور ایک 2021 کی تھی. تو ان 5 پٹیشنوں کو یکجا کر کے اس کی ہیئرنگ کی گئی, اور اس کے بعد ان پٹیشنوں کو سندھ ہائی کورٹ کے ایک ڈویژنل بینچ نے اس کو الاؤ کیا اور یہ قرار دیا کہ سیکشن 10 کا سب سیکشن 2 جو ہے یہ وائلیٹو ہے, خلاف ہے, جس کو لاہور ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ آلریڈی وائلیٹو قرار دے چکی ہے. اور فیڈرل شریعت کورٹ نے بھی کہا, لیجسلیشن کو کہا کہ اس میں امینڈمنٹ کرو, اس نے بھی اس کو اسلامی قانون کے خلاف, اسلامی اصولوں کے خلاف قرار دیا تھا. چنانچہ اور یہ ہمارے آرٹیکل, پاکستان آئین کا آرٹیکل جو ہے 25 ہے, اس کے بھی خلاف ہے, کیونکہ اس میں برابر کے حقوق دیے گئے ہیں, ایکولی رائٹ دیے گئے ہیں, چاہے مرد ہے یا عورت کے. یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. اس لیے سندھ ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ نے یہ پٹیشن الاؤ کر دی اور کہا ہے کہ یہ باقاعدہ جو کہا گیا تھا کہ آپ اپلائی نہیں کر سکتے, آپ کو سٹیزن شپ نہیں مل سکتی پاکستان کی, تو اس کو ڈائریکشن جاری کی گئی کہ آپ اپلائی کریں, آپ کو پاکستان کی سٹیزن شپ ملے گی, کیونکہ ڈسکریمنیشن جو ہے کورٹ الاؤ نہیں کرتی. اور یہ ویسے بھی لیجسلیشن کو یہ کہا گیا کہ آپ اس میں امینڈمنٹ کریں, جو کہ یہ 25 آرٹیکل پاکستان کا جو آئین ہے اس کی خلاف ورزی. تو اس طریقے سے 4 خواتین کے جو انڈین ہسبینڈ تھے اس کو پاکستان کی سٹیزن شپ الاؤ کر دی سندھ ہائی کورٹ نے. یہ تھا ہمارا آج کا لیگل لیکچر. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, کل پھر ملیں گے ایک نئے لیگل لیکچر کے ساتھ. اس وقت اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھے گا. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ.